वेलकम बैक। ईरान से मुज़ाकरात या जंग, ट्रंप ने आज कौमी सलामती से मुतालिक इजलास तलब कर लिया। जंग फिर शुरू करने पर गौर किया जाएगा। सदर ट्रंप ने ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, ईरान के साथ सीज फायर लाइफ सपोर्ट पर है। दावा किया, ईरान एटमी बाक़ियात देने पर राजी हो गया। वो जगह तबाह हो चुकी है, सिर्फ अमरीका और चीन वो बाक़ियात निकाल सकते हैं। ईरान का मसला हल होने के बाद तेल की कीमतें गिरेंगी। ईरानी तजावीज़ अहमकाना और कचरा करार। अमरीकी सदर ट्रंप का कहना है ईरान ने जवाब देने में 5 दिन लगा दिए, हालांकि ये काम 20 मिनट का था। ईरानी की आदत बेईमान है, बार बार अपना जहन बदलती है। सीज फायर लाइफ सपोर्ट पर है, डॉक्टर बताएगा मरीज के बचने का 1% चांस है। I would say the ceasefire is on massive life support, where the doctor walks in and says, "Sir, your loved one has approximately a 1% chance of living." Look, I've had to deal with them 4 or 5 times. They change their mind, and then the next day they send you a document that takes 5 days to get there when it should have been there in 20 minutes. Negotiate. And they give us it's a stupid proposal. They intend to give us the nuclear dust, as I call it. अमरीकी सदर आज नेशनल सिक्योरिटी टीम से मुलाकात करेंगे। एक्सियस का कहना है सदर ट्रंप अमरीका ईरान सिफारती डेडलॉक के बाइस मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर करेंगे। ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई दोबारा शुरू करने का भी जायजा लेंगे। व्हाइट हाउस की डिप्टी प्रेस सेक्रेटरी कहती है, सदर ट्रंप ईरान के बारे में किसी भी फैसले में जल्दी नहीं कर रहे, तमाम ऑप्शंस मेज पर है। अमरीका ने आबनाए हर्मुज़ में फ्रीडम प्रोजेक्ट दोबारा शुरू करने पर गौर शुरू कर दिया। फॉक्स न्यूज से गुफ्तगू में सदर ट्रंप ने कहा, वो अहमक समझते हैं कि मैं थक जाऊंगा। मेरा प्लान सादा है, ईरान एटमी कुव्वत नहीं बन सकता। दावा किया, ईरानी मुज़ाकरातकारों ने एतराफ़ किया है कि इन्हें एटमी ज़ख़ीरा निकालने के लिए अमरीका की जरूरत है। ईरान यकीनी तौर पर हथियार डालेगा, सख्त गिर रहनुमा पीछे हट जाएंगे। ईरान के जौहरी तवानाई के सरबराह मोहम्मद इस्लामी कहते हैं, यूरेनियम अफजूदगी के प्रोग्राम पर कोई समझौता नहीं हो सकता है। पार्लियामान की कौमी सलामती कमेटी के इजलास से खिताब में मोहम्मद इस्लामी ने कहा, जौहरी टेक्नोलॉजी मुज़ाकरात के एजेंडे में शामिल नहीं। ईरान की जौहरी तनसीबात और असासों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। इससे पहले अमरीकी सदर ट्रंप ने दावा किया था कि ईरान ने मुझसे कहा है कि वो हमें जौहरी गर्द देना चाहते हैं, लेकिन उसे खुद जाकर निकालना पड़ेगा। अमरीका ने दोबारा हमला किया तो यूरेनियम की अफजूदगी बढ़ा देंगे। ईरानी नेशनल सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी कमीशन के तर्जुमान इब्राहिम रजाई ने खबरदार कर दिया। एक्स पर लिखा, अगर अमरीका ने दोबारा हमला किया तो एक ऑप्शन ये है कि ईरान यूरेनियम की अफजूदगी 90% तक बढ़ा सकता है। हम पार्लियामेंट में इसका जायजा लेंगे। उंगलियां ट्रिगर पर हैं, लेकिन तवज्जो अमन पर है। ईरानी हुकूमत की तर्जुमान फातिमा महाजरानी कहती हैं, हमारी तवज्जो पायदार अमन और मफादात पर मबनी सिफारतकारी पर है। हमने दुनिया की सबसे बड़ी फौजी ताकत से 40 दिन तक जंग लड़ी। हमारी उंगलियां ट्रिगर पर हैं, लेकिन मुज़ाकरात के जरिए हल का इंतजार कर रहे हैं। देरपा अमन चाहते हैं। जंग खत्म होते ही ईरान भर में इंटरनेट की बहाली का यकीन दिलाते हुए कहा कि सर्विस पहले की तरह मामूल पर आ जाएगी। पासदारान इनकलाब की बहरिया ने आबना हुर्मुज़ के स्ट्रेटेजिक जोन में नुमाया तोसी कर दी। पासदारान इनकलाब के सियासी नायब मोहम्मद अकबरजादा ने तस्नीम न्यूज को बताया, जंग से पहले आबना हुर्मुज़ को एक महदूद इलाका समझा जाता था, लेकिन अब ये तंग आबी गुजरगाह एक वसी ऑपरेशनल इलाके में तब्दील हो चुकी है। जोन की हुदूद जो पहले सिर्फ 32 से 48 किलोमीटर तक थी, अब जासिक और सरी से लेकर जजीरा कशम और तनब बुजुर्ग से आगे 320 से 480 किलोमीटर तक फैल चुकी है। बैनुल अक़वामी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में मामूली इजाफा देखा जा रहा है। लंदन ब्रेंट खाम तेल 2.83% इजाफे से फी बैरल $160.14 पर आ गया। वेस्ट टेक्सास खाम तेल 3.11% बढ़कर फी बैरल $101.12 पर ट्रेड कर रहा है। रूस
روس میں پاکستانی سفیر فیصل نیاز ترمزی کہتے ہیں پاکستان بھی روس سے تیل خریدے گا. تارتاس نیوز ایجنسی سے گفتگو میں ان کا کہنا ہے آبنائے ہرمز کی بندش کے باعث پاکستان نے روس سے تیل درآمد کرنے کا منصوبہ بنا لیا ہے. پاکستان میں متعلقہ حکام کی جانب سے اس کی فوری طور پر تصدیق نہیں کی گئی ہے. تارتاس نیوز ایجنسی کا کہنا ہے اپریل میں روس کی تیل برآمدات پچھلے مہینے کے مقابلے میں 4% بڑھ کر $861 ملین ہو گئی ہے جو گزشتہ 2.5 سال کی بلند ترین سطح ہے. کھاد کی ترسیل بحال نہ ہوئی تو کروڑوں افراد بھوک کا شکار ہو سکتے ہیں. آبنائے ہرمز سے غذائی اجناس کی نقل و حرکت پر UN ٹاسک فورس کے سربراہ خورخے موئرا دا سلوا نے AFP کو انٹرویو میں بتایا ہے کہ دنیا کی تقریباً 1/3 کھاد خلیج میں آبنائے ہرمز سے گزرتی ہے جو ناکہ بندی کی وجہ سے رک گئی. اگر یہ راستہ کھول دیا جائے تو چند ہفتوں میں خوراک کے بحران کو روکا جا سکتا ہے. بصورت دیگر بڑے انسانی المیے کا خدشہ ہے. کھاد کا بحران مزید 4 کروڑ 50 لاکھ لوگوں کو بھوک اور فاقہ کشی کی جانب دھکیل سکتا ہے. دنیا بھر میں وقت تیزی سے ان کسانوں کے ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے جو آبنائے ہرمز کے ذریعے آنے والی کھاد پر انحصار کرتے ہیں. ان کروڑوں لوگوں کے لیے بھی خطرہ بڑھ رہا ہے جو ان فصلوں پر گزارا کرتے ہیں. برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے استعفیٰ دینے سے پھر انکار کر دیا ہے. گزشتہ روز اپنی جماعت لیبر پارٹی سے خطاب میں اہم ترین وزراء اور اپنے ہی درجنوں ارکان نے ان سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا تھا. آج کابینہ ارکان سے ملاقات میں کیئر سٹارمر نے کہا وہ کہیں نہیں جا رہے, استعفیٰ بھی نہیں دیں گے. یہ بھی کہا قیادت کو چیلنج کرنے کا عمل شروع ہی نہیں ہوا, ہمیں حکومت چلانی ہے. برطانوی وزیر اعظم نے بلدیاتی الیکشن میں شکست پر پھر کہا کہ میں نتائج کی ذمہ داری قبول کرتا ہوں. کابینہ میں شریک ایک وزیر نے کہا وزیر اعظم کیئر سٹارمر کے پاس اب کچھ نہیں بچا, بہتر ہے کہ وہ مستعفی ہو جائیں. گزشتہ روز ان کی جماعت کے 70 سے زائد ارکان بشمول نائب وزیر اعظم, خارجہ اور داخلہ کی سیکریٹریز نے بھی کیئر سٹارمر سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا تھا. لیبر رہنما جیریمی کوربن کا کہنا ہے کہ کیئر سٹارمر نے ویلفیئر میں کٹوتی کر کے رقم ہتھیاروں اور جنگ پر خرچ کی. ایک انٹرویو میں جیریمی کا کہنا تھا کہ سٹارمر حکومت نے اسرائیل کو مسلح کیا, نسل کشی کا حصہ بنی, امریکہ کو اجازت دی کہ برطانوی فضائی اڈے استعمال کر کے ایران میں جنگی جرائم کریں. ان کا مزید کہنا تھا مہنگائی بڑھنے کے باوجود ونٹر فیول الاؤنس میں کٹوتی بھی غیر مقبولیت کی ایک وجہ ہے. جنگ بندی کے باوجود لبنان پر اسرائیلی حملوں میں شدت آ گئی. گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مختلف علاقوں میں 100 سے زائد حملے کیے گئے. جنوبی لبنان کے علاقے کفردونین میں مکان پر اسرائیلی حملے میں 6 افراد شہید اور 7 زخمی ہوئے. المنصوری اور مجدل زون کے اطراف گولہ باری سے کشیدگی میں اضافہ ہوا ہے. لبنانی وزیر اعظم نواف سلام کا کہنا ہے اسرائیلی فوج نے جنوبی لبنان میں 68 دیہات پر قبضہ کر لیا ہے. خبریں اور بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے.